एक दफा सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह अपने कमरे में आराम फरमा रहे थे, क्योंकि उस सुबह वक्त के सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी बहुत तवील सफर से लौटे थे। चंद लम्हों के बाद एक सिपाही आपके कमरे के दरवाजे पर आया और अंदर आने की इजाजत चाही। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी चौंका आराम फरमा रहे थे, लिहाजा अंदर से कोई जवाब न आया। दरवाजे पर मामूर मुहाफिजों ने कहा कि सुल्तान आराम फरमा रहे हैं, लिहाजा आप थोड़ी देर बाद आ जाना। वो सिपाही आपका बहुत वफादार सिपाही था। उसको बिला झिझक मुहाफिजों के सुल्तान के कमरे के अंदर जाने की इजाजत होती थी, लिहाजा उसने भी सुल्तान को जगाने को मुनासिब नहीं समझा और सुल्तान के कमरे के दरवाजे के साथ बैठ गया। वो इंतजार करता रहा कि जब सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह बेदार होंगे तो तब भी वो उससे मुलाकात करेंगे। चंद लम्हे गुजरने के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह की आंखें खुली तो अंदर की हरकत से मालूम हुआ कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह नींद से बेदार हो चुके हैं। सिपाही ने इजाजत चाही और आपके कमरे के अंदर चला गया। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने सिपाही को कहा, ऐसी क्या खास बात थी कि तुम इतनी देर से मेरे कमरे के बाहर इंतजार फरमा रहे थे? वो सिपाही बड़ा हैरान हुआ कि सुल्तान को कैसे पता चला कि मैं बाहर इंतजार कर रहा हूँ। सिपाही ने सुल्तान से कहा, सुल्तान मुअज्जिम, आप तो नींद में थे, आपको कैसे मालूम कि मैं बाहर खड़ा आपका इंतजार कर रहा था? तो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने कहा कि वो इंसान कभी फातेह सुल्तान नहीं बन सकता जो सोते हुए देख ना सके, वो कुछ न सुन सके, न कुछ महसूस कर सकता हो। वही असल में फातेह सुल्तान और बहादुर सरदार वही होता है जो सोते हुए भी सुन सके, देख भी सके और महसूस भी कर सके। सिपाही बड़ा हैरान हुआ और फिर सुल्तान ने उससे पूछा, बताओ क्या बात है? तो उसने कहा, सुल्तान मुअज्जिम, शाही हकीम साहब आपसे मिलना चाहते हैं। सुल्तान ने कहा, इजाजत है, आप हकीम को अंदर ले आएं। सिपाही बाहर गया और चंद लम्हों के बाद शाही हकीम को लेकर सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर हुआ। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने हकीम से पूछा, हकीम साहब बताओ क्या बात है? आखिर मुझसे मिलने की तुम्हें इतनी जल्दी और क्या जरूरत पेश आई? तो हकीम साहब ने कहा, हजूर, एक बात जो मुझे कई दिनों से परेशान कर रही है, उसी सिलसिले में आपसे बात करनी सी। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने उससे पूछा, बताओ कौन सी बात है? तो उसने कहा, सुल्तान मुअज्जिम, मेरे हकीम खाने में मेरी बहुत सारी शागिर्दों में से एक शागिर्द जो कि एक खातून है और यहूदी मजहब से ताल्लुक रखती है, लेकिन उसने इस्लाम के बारे में बहुत कुछ पढ़ा है और इस्लाम के बारे में बहुत कुछ सीखा है, लेकिन चंद एक सवाल हैं जिसकी वजह से वो अभी तक मुसलमान नहीं हुई। वो चाहती हैं कि मुसलमान हो जाए, लेकिन एक सवाल का जवाब मेरे पास नहीं, जिसकी वजह से वो अभी तक मुसलमान नहीं हुई। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने मुस्कुराकर कहा, सुल्तान की हकीम होते हुए तुम्हें एक सवाल का जवाब नहीं आया, बताओ वो कौन सा सवाल है जो उस औरत की ईमान लाने के दरमियान रुकावट बना हुआ है? तो हकीम साहब ने कहा, सुल्तान मुअज्जिम, व खतून कहती है कि आखिर मुसलमान खंजीर का गोश्त क्यों नहीं खाते? आखिर उसमें ऐसी क्या बुराई है? इस खंजीर के गोश्त खाने का ऐसा क्या नुकसान है जिसकी वजह से मुसलमान खंजीर का गोश्त नहीं खाते, बल्कि उससे सख्त नफरत करते हैं? और ये भी वो कहती है कि हमारे गांव में तो सारे लोग अक्सर खंजीर का गोश्त खाते हैं, हम अपने कबीलों में खंजीर पालते हैं और जवान होने पर उसको काट कर खाते हैं। और वो जब से मेरे पास का सबक लेना शुरू हुई, वो भी अपने घर वालों के साथ खंजीर का गोश्त खाती है, क्योंकि यहाँ तो उसे खंजीर का गोश्त मुयस्सर नहीं, लेकिन मेरे पास उसके सवाल का जवाब नहीं, क्योंकि मैं उसके बारे में नहीं जानता। आप इसके सवाल का जवाब देंगे तो आपकी वजह से ये गैर मुस्लिम मुसलमान हो जाएगी। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि कल तुम उस खातून के लिए मेरे दरबार में हाजिर हो जाना। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह जब सुबह दरबार में पहुंचे तो हकीम साहब उस खातून को लेकर दरबार में हाजिर हुआ और सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह से फरमाया, सुल्तान मुअज्जिम, ये है वो खातून जो मेरी शागिर्द है। ये देखकर सुल्तान ने उस औरत को कहा, बताओ खातून, तुम्हारा क्या सवाल है? तो उस औरत ने कहा, सुल्तान मुअज्जिम, मैंने इस्लाम के बारे में बहुत कुछ पढ़ा, बहुत कुछ सीखा और हत्ता कि मैं इस जगह पर आ खड़ी हो गई हूँ कि मैं इस्लाम को कबूल कर लूं, लेकिन एक बात है जो मुझे इस्लाम कबूल करने से रोक रही है, और वो ये बात है कि इस्लाम खंजीर का गोश्त खाने से क्यों मना करता है, हालांकि ये तो हमारी सबसे पसंदीदा खुराक है। मैंने हर जगह देखा कि इस्लाम ने जिस चीज के बारे में मना किया वहां उसकी दलील मिली, लेकिन इस खंजीर के गोश्त के बारे में मुझे अभी तक कोई मजबूत दलील नहीं मिली।
میں نے بائبل کو پڑھا تو وہاں بائبل میں بھی خنزیر کا گوشت کھانے سے منع نہیں کیا گیا، لیکن آخر اسلام کیوں منع کرتا ہے؟ آخر اس گوشت میں ایسی کیا خرابی ہے کہ اسلام اس کو کھانے سے منع کرتا ہے؟ یہ یہودیوں کی تو سب سے پسندیدہ خوراک ہے۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں 3 جگہ پر خنزیر کا گوشت کھانے سے منع فرمایا، پھر آپ نے ان آیات کا بھی ذکر کیا۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ایک مشیر کو کہا کہ وہ بائبل کی کتاب میرے پاس لے آؤ جو اپنی اصل حالت میں موجود ہے۔ جب بائبل کی کتاب آپ کے سامنے پیش ہوئی تو آپ نے وہی جگہ تلاش کر کے دی جہاں لکھا ہوا تھا کہ خنزیر کا گوشت کھانا منع ہے۔ پھر خاتون نے کہا کہ یہ کیا بات ہوئی، جو میرے پاس کتاب ہے اس میں تو واضح لکھا ہوا ہے کہ خنزیر کا گوشت کھانا منع نہیں۔ تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ مجھے ترس آتا ہے تمہارے ان لکھاریوں پر جو اپنی عیاشیوں کے لیے اس پاک کتاب کو اپنے لفظوں سے بالکل تبدیل کر دیتے ہیں۔ یہ جو آپ کے پاس بائبل ہے یہ اپنی اصل حالت میں موجود نہیں، یہ تمہارے اپنے لکھاریوں کی لکھی ہوئی کتاب ہے۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ تو میں نے کتاب سے ثابت کیا کہ خنزیر کا گوشت کھانا منع ہے، پھر اب میں تمہیں سائنسی لحاظ سے معلوم کر کے دوں گا۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس خاتون کو حکم دیا کہ خنزیر کا گوشت پکا کر کل صبح میری دربار میں لے آنا۔ وہ خاتون سلطان کے سپاہیوں کے ساتھ جنگل میں گئی، ایک سور کا شکار کیا اور اگلی صبح اس کو پکا کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے لے آئی۔ سلطان نے اس گوشت کو کراہت سے دیکھتے ہوئے اس خاتون کو کہا کہ اب اس پکے ہوئے گوشت میں ایک بوٹی کو چھری کے ساتھ 2 حصے کرو۔ جب خاتون خنزیر کی بوٹی کے 2 حصے کیے تو اس کے درمیان میں سے گوشت کچا تھا۔ سلطان نے کہا، اے خاتون، کیا تم نے اس گوشت کو اچھی طرح پکایا نہیں؟ تو اس خاتون نے کہا، نہیں سلطان معظم، میں نے اس کو بہت اچھی طرح پکایا ہے۔ تو سلطان نے کہا کہ اب تمہاری سمجھ میں میری بات ضرور آ جائے گی کہ یہ حرام گوشت چاہے تم اسے جتنا بھی اچھی طرح پکا لو، اس کو آگ کی کتنی ہی تپش دے دو، لیکن یہ پوری طرح پکتا نہیں ہے بلکہ یہ درمیان میں کچا رہ جاتا ہے، اور جب یہ تمہارے پیٹ کے اندر جاتا ہے تو بہت ساری بیماریوں کا سبب بنتا ہے۔ اس لیے اسلام نے اس کو کھانے سے منع کر دیا۔ آپ خود ایک حکیم ہیں، آپ خود دیکھیں، جو چیز کچی آپ کے پیٹ کے اندر چلی جائے تو وہ جا کر کتنی خرابیاں پیدا کر سکتی ہے۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس خاتون کو کہا کہ آپ کو سور کے بارے میں کچھ بتانا چاہتا ہوں۔ پھر سلطان نے کہا کہ یہ سور جس جگہ رہتا ہے اپنے ارد گرد حتیٰ کہ انسانوں کی بھی گندگی کو کھا جاتا ہے، اس کی اکثر خوراک بہت ہی غلیظ ہوتی ہے۔ بات یہ ہے کہ یہ سور واحد بے شرم جانور ہے کہ جب اس کی مادی یعنی اس کی بیوی کے ساتھ جب کوئی دوسرا سور جنسی تعلق قائم کرتا ہے تو یہ خوش ہوتا ہے اور فخر محسوس کرتا ہے۔ یہ واحد جانور ہے جس میں اتنی زیادہ بے شرمی بھری ہوئی ہے۔ آپ خود دیکھیں کہ ایسے جانور کا جب آپ گوشت کھائیں گی جس کی بنیاد غلاظت سے بھری ہوئی ہے تو وہ تمہیں کیا فائدہ دے گا؟ یہ بات سن کر وہ خاتون سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے جھک گئی اور کہا کہ سلطان معظم، آپ مجھے اپنی ہی زبان سے کلمہ پڑھائیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے عورت کو کلمہ پڑھایا اور تمام دربار اللہ اکبر کے نعروں سے بلند ہو گیا۔ محترم سامعین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔